हैं तो मेरे अल्लाह ने कहा कि मैं काबा ही बदल देता हूँ, जहाँ पे मेरा महबूब कहेगा मैं उसी तरफ को अपना काबा बनाऊंगा। याद करें मस्जिद क़िबलतैन आका करीम पहली नमाज पहली जो है रकात हो चुकी, दूसरी रकात आप बैतुल मुक़द्दस की तरफ खड़े नमाज अदा कर रहे हैं। दिल में ये ख्याल आया, ऊपर से अल्लाह ने फरिश्ते को भेज दिया, अपने फरिश्तादा को भेज दिया। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम आ गए, उन्होंने मेरे आका को कहा कि ऐ महबूब खुदा अपना रुख मोड़ लीजिए। आपके दिल में ये ख्याल आया है कि आप अपना काबा होना चाहिए हमारा अपना, तो मेरे अल्लाह ने तो आपके अल्लाह ने आपके लिए काबे का रुख ही बदल के रख दिया है। आपका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे अल्लाह नमाज तो होने देता, नमाज तो मुकम्मल होने दे, मैं तेरी बंदगी में खड़ा हूँ, एक रकात तो रह गई थी, एक रकात तो होने दे। ऊपर से जवाब आया नमाज तो होती रहेगी महबूबा, तेरी रजा पहले होनी चाहिए। देखिए सबसे पहली मस्जिद जो इस्लाम में बनी वो मस्जिद कुबा थी। इस्लाम कुरान मजीद उसका जिक्र करता है और कुरान मजीद कहता है यकीनन ये वो मस्जिद है कि जिसकी बुनियाद ही तक़वा की बुनियाद पे रखी गई। ये वो मस्जिद है कि जिसकी बुनियाद ही तक़वा है। मेरे आका ने भी उसको बनाने में अपना हिस्सा लिया, तमाम सहाबा ने उसको बनाने में हिस्सा लिया। जिस सहाबी के पास पैसा था उसने पैसे लगा दिए और जिस सहाबी के पास पैसा नहीं था उसने जान लगा दी। जान भी उतनी ज़रूरी है, माल भी उतनी ज़रूरी है। सिर्फ माल से काम नहीं चलता, जान भी देनी पड़ती है, माल भी देनी पड़ती है। ये हमें उधर से नजर आ गया। और मेरे आका ने कहा देखिए हर शख्स को अपने घर से प्यार होता है, मुझे भी अपने घर से प्यार है। इवन आप देखें एक छोटा सा परिंदा जो है जो बाहर उकाब उसको उचकने के लिए उस चिड़िया पर फिर रहे होते हैं, लेकिन जब वो रुकाबों से भागती है तो भाग के उस छोटे से घर में बना लेती है। और जब वो उस घर में आ जाती है तो उसको ऐसे महसूस होता है कि वो दुनिया के हर परेशानी से छुप के उस घर के अंदर आती है। अब वो एक सेफ हेवन में आ गई है, कोई उसको तंग नहीं कर सकता, कोई ताकत उसको छेड़ नहीं सकती, क्योंकि वो अपने घर में आ गया है। तो मेरे दोस्तों, मेरा रब कहता है कि जो अल्लाह के घर में आ जाता है और अल्लाह के घर में आके उसका दिल खुश हो जाता है, इस तरह खुश हो जाता है कि जिस तरह मछली पानी में खुश हो जाती है तो वो अपने आप को मोमिन समझती है। सबसे जरूरी चीज जो है वो घर है। किसी का भी घर उसको प्यारा लगता है तो फिर अल्लाह का घर अल्लाह को भी प्यारा लगता है। जब क़यामत आएगी तो उन चीज़ों पे क़यामत नहीं आएगी। सबसे पहले तो कुरान के उन अल्फाज पे नहीं आएगी कि जो लिखे कुरान मजीद के ऊपर लिखे हैं या फिर हाफिज़ों के सीने पे लिखे, उनके ऊपर भी कोई क़यामत नहीं आएगी। कहते हैं कि वो लफ्ज़ उठा लिए जाएंगे, उसके बाद क़यामत आएगी। इसी तरह तमाम मसाजिद को एक जगह पे इकट्ठा कर दिया जाएगा और इकट्ठा करने के बाद उसको उठा लिया जाएगा, क्योंकि वो भी अल्लाह का घर है, उसमें भी क़यामत की जाएगी। किसी ने कहा कि एक आदमी की 4 शादियाँ उसने की, 4 शादियाँ की उसने, 4 घरों में अपनी 4 बीवियों को रखा। किसी को शहर वाली कहा, किसी को गांव वाली कहा, किसी को न्यूयॉर्क वाली कहा, किसी का घर छोटी था, किसी का घर बड़ा था, लेकिन उन चारों घरों का मुकाम एक जैसा, मर्तबा एक जैसा था। तो अगर एक घर हरम में है, एक घर अल्लाह का मदीना पाक में है, एक घर फैसल मॉस्क में है और एक घर ये है, तो अल्लाह के चारों घरों का रुतबा बराबर है। ये हम भी कैन नॉट क्लेम कि वो बहुत बड़ा अल्लाह का घर है, ये अल्लाह छोटा घर है। इट डजंट मैटर। 4 ईंटों की मस्जिद है, ये 4000 ईंटों की मस्जिद है, ये 4 लाख ईंटों की मस्जिद है, सारी की सारी मस्जिदें काउंट एक ही होगी और उसका नाम होगा अल्लाह का घर। आज हम यहाँ बैठे हैं, सबसे खुशी की बात यह है कि हमारे साथ अल्लाह के घरों के 4 कस्टोडियन बैठे हुए हैं। हजरत अल्लामा साहब मुफ्ती गुलजार नेमी साहब का मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ। इनका बहुत बड़ा मदरसा है इस्लामाबाद में, जामे नईमिया। डॉक्टर सरफराज नेमी साहब के मुमताज़ शागिर्दों में से एक शागिर्द है और वहाँ से उसके
حضرت مولانا عبدالرحمان جاوید صاحب، ان کا بہت بڑا مدرسہ ہے، ان کا مدرسہ ہے بارہ کوہ کے پاس، اور محمدیہ غوثیہ ان کا نام ہے۔ اس کے بعد مولانا قاری غلام مرتضیٰ صاحب، ان کا بھی بہت بڑا مدرسہ ہے، اور وہ فاضل پھیرا شریف ہے۔ پھر مولانا قاری محمد سلیم سیالوی صاحب۔ اب دیکھیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ میں کہوں کہ جی قاری سیالوی صاحب کی تو چھوٹی مسجد ہے، حضرت صاحب کا تو بہت بڑا مسجد ہے، سب مسجدیں برابر ہیں۔ سارے کے ساروں کے بارے میں ایک ہی لفظ کہا گیا کہ وہ اللہ کا گھر ہے۔ اور آج ایک میں حدیث سنا دوں آپ کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب سنتیں مدروم ہوتی ہیں، اور اس وقت ایک بھی سنت کو زندہ کرنے والے کو 80 شہیدوں کا ثواب دیا جائے گا۔ سبحان اللہ۔ آج ہم اس دور میں داخل ہو رہے ہیں کہ سنتیں مدروم ہو رہی ہیں، تو جہاں 80 آج ہم اس وقت جہاں کیوں شام پائے ہیں، اللہ کی سنت کو، اللہ کے محبوب کی اس سنت کو زندہ کرنے کے لیے جو مسجد قباء بنا کے آپ نے فرمائی، سب سے بڑی اور سب سے پرانی مسجد، جس کے بارے میں قرآن میں جس ارشاد کرتے ہیں کہ وہ اس کا جو اہتمام ہے وہ کس کے اوپر کیا گیا، اس کا اہتمام جو ہے تقوی کے اوپر کیا گیا۔ ہم اس سنت کو زندہ کرنے کے لیے اس مسجد کی تکمیل کے بعد اس مسجد کی افتتاح کے لیے آئے ہیں، تو مجھے یقین ہے کہ اس مسجد کی اس افتتاح کی جو سنت ہم پوری کر رہے ہیں، تو یقیناً یہاں اللہ تعالیٰ کا بے انتہا رحم و کرم اور سرکار دولت صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کرم ہوگی انشاءاللہ۔ اور دیکھیں یہ ایک بہت خوبصورت بات ہوئی جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ آج سے کوئی 6 مہینے 7 مہینے پہلے مرحوم ریاض صاحب، جن کو خلافت بھی ہم نے عطا فرمائی ہے، اور یہاں ان سے میری بات ہو رہی، انہوں نے کہا یہاں پہ مسجد کی ضرورت ہے۔ ہم نے ان سے کہا کہ ٹھیک، اللہ نے دیکھیں ایسی توفیق عطا فرمائی، اللہ نے ہمیں فرض کیے، ہم سوچ رہے تھے کہ کتنا عرصہ لگے گا۔ یہ ان کی، جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اس مسجد میں کچھ صحابہ نے کہا ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے، تو اللہ کے پیارے حبیب نے کہا کہ تم اپنے پیسے کی بجائے اپنی مین پاور کو استعمال کریں، اور کچھ نے کہا کہ ہم مٹیریل استعمال کریں گے، ہم دولت استعمال کریں گے۔ انہوں نے اپنی بدنی صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہوئے بہت ہی مختصر وقت میں، صرف 6 مہینے کے تقریباً 7 مہینے کے ٹائم میں انہوں نے کیا کیا، اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر کرم نوازی فرمائی، اور اس خلوص کے اندر، کیونکہ حضرت علی کرم اللہ وجہ رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ خلوص کیا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ یہ میرے جب پاؤں میں تیر لگا تھا، وہ کوئی نکالتا تھا تو نکلتا نہیں تھا، مجھے تکلیف ہوتی تھی، جب میں سجدے میں گیا تو میں نے کہا اس کو نکال لینا، اور سجدے میں انہوں نے وہ نکال لیا۔ اس کو خلوص کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اتنا گم ہو جاؤ کہ آپ کو اپنی بھی ہوش نہ رہے، تو اس خلوص کے ساتھ انہوں نے اس مسجد کو بنایا، اور اللہ تعالیٰ نے اتنی اس میں برکت ڈالی کہ 6 مہینے کے اندر یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ادا کرتے ہیں۔